बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कुक अपनी आज़ी। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब, वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक है, आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं। कमेंट्स में फीडबैक देते हैं, इनको सुनते हैं, बेहद पसंद करते हैं, उसके लिए आप लोगों का बेहद शुक्रिया। साल 2026 के हवाले से डिफरेंट वीडियोस हो रही हैं, तो आज मैंने ज़ंजानी साहब के साथ वो वीडियो करनी है जो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है। 2026 में 5 ज़ोडिक साइन ऐसे हैं जो रूहानी तौर पर बहुत ज़्यादा कामयाब होने वाले हैं, यानी कि उनकी रूहानियत में इजाफा हो रहा है, रूहानी सफ़र पर जा सकते हैं और स्पिरिचुअली वो कैसे स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं ये भी ज़ंजानी साहब बताएंगे। साल 2026 के 5 रूहानी बुरूज आज मैंने डिस्कस करने हैं ज़ंजानी साहब से। इनकी रीडिंग स्टार्ट में पूछ लेंगे कि सन साइन से होती है, मून साइन से। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से? में कोका आप ठीक हैं? खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती आपकी वक्त मोहब्बत है कोका। और नए साल की इब्तिदा से पहले मेरे ख्याल से आपने बहुत सारे टॉपिक्स कवर करनी है जी और कमो बेटी को ऐसा टॉपिक होगा जो बच गया होगा, जी जिसमें पैसा, दौलत, इनाम, लॉटरी, शादी, रिस्क, सफ़र, बैरून मुल्क, औलाद, तो जी ये तमाम तरह टॉपिक्स जो आपने कवर किए हैं, अगर कोई भी ऐसे फ़र्द हैं कि जिन्होंने अपने ज़ोडिक साइन से रिलेटेड ये टॉपिक्स नहीं सुने, तो आपके चैनल पर जाके बिल्कुल एक बिल्कुल प्लेलिस्ट होगी जिसमें साल 2026 के ये सारे प्रोग्राम्स आप सुन सकते हैं कि आपका साल जो है वो डिफरेंट पर्सपेक्टिव से कैसा गुजर सकता है और कौन कौन से ज़ोडिक साइंस उसमें ज़्यादा ब्लेस्ड होंगे। जी अब ये जो आप एक नया पर्सपेक्टिव लाए हैं जो कि स्पिरिचुअली तौर के ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि साल 2026 का जो मुफरत नंबर है वो बनता है 1, ठीक है। और 1 नंबर रूहानियत में रिलेट करता है अलूहियत को, अच्छा, अल्लाह की ज़ात को, अलूहियत को, रूहानियत को, यकसोई को, और आपकी ज़िंदगी में चीज़ों को इकट्ठा करके सिर्फ एक जगह के ऊपर मरकूज करने को। ठीक है। तो इस एतबार से अगर 2026 में हम देखें तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि स्पिरिचुअली तौर के ऊपर कहीं ना कहीं पे हर ज़ोडिक साइन ज़रूर अपनी असल की तरफ पलटेगा, ठीक है। लेकिन इसमें कुछ मखसूस ऐसे ज़ोडिक साइंस हैं कि जिनके चार्ट में उनका अपना माइंड का प्लानट, या उनको अल्लाह ताला की तरफ से कोई ऐसे इल्हाम आना, कुछ सच्चे ख्वाब आना, कुछ ऐसी सोच आना, कुछ ऐसे सफ़र उनकी ज़िंदगी में होना, कुछ ऐसे लोगों के साथ उनकी ज़िंदगी में उनकी सोहबत का कायम होना, कुछ लोगों की तरफ से उनको एडवाइसेस ऐसी मिल जाना, या कहीं ना कहीं से अल्लाह ताला उनके लिए रास्ते आसान कर देगा कि वो स्पिरिचुअली तौर के ऊपर बहुत ज़्यादा वेल कनेक्टेड होंगे। ठीक है। उनकी रूहानियत बहुत मेराज पे जाएगी, उनको मज़हब को सीखने का, मज़ाहिब को सीखने का और इंसानियत की खिदमत करने का, और कहीं ना कहीं पे अपनी इंटरनली तौर के ऊपर एक स्पिरिचुअल जर्नी में वो बहुत ज़्यादा कामयाबी की तरफ बढ़ते हुए नजर आएंगे। बिल्कुल। इसमें चिल्लाकशी भी है, मराकबे भी हैं, इसमें वज़ाइफ भी हैं, इसमें कहीं ना कहीं पे आपकी रोज़मर्रा की इबादत भी हैं, फ़राइज़ भी हैं। तो हर चीज़ जो कि स्पिरिचुअली तौर के ऊपर कवर्ड जी होती है वो इनके नेचर मिजाज में कहीं ना कहीं पे मौजूद रहेगी, और ये उसके बारे में बहुत फोकस्ड भी होंगे। ठीक है। और इसी एतबार से इसमें ये ज़ोडिक साइंस भी हैं जो कि रूहानी सफ़र भी करेंगे। बिल्कुल। अब इसमें देखा जाए तो इस एतबार से पहला जो ज़ोडिक साइन आता है वो बनता है एरीज़ बुर्ज हमल। ठीक है। एरीज़ वालों की ज़िंदगी में देखा जाए तो इब्तिदा से ही, जनवरी के महीने से ही, जनवरी के तीसरे हफ्ते से इनकी ज़िंदगी में ये सोच बहुत ज़्यादा बढ़ना शुरू होगी। अच्छा, स्पिरिचुअली तौर के ऊपर कनेक्शन की, मज़ाहिब के अतबार से, मज़हब के लिहाज से, और रूहानी तौर के ऊपर मशागल में इनकी दिलचस्पी बहुत ज़्यादा बढ़ेगी। ठीक है। तो उसके ऊपर ये अमल पैरा होना शुरू होंगे, अपनी चीज़ों को ग्रो करना शुरू करेंगे, मुताले का रुझान बढ़ेगा, लोगों के साथ कनेक्टिविटी बिल्डअप होगी, और स्पिरिचुअल तौर के ऊपर माइट भी पॉसिबल है कि ये पहले 5 महीनों के अंदर अंदर किसी रूहानी सफ़र के ऊपर भी जाए। माशाअल्लाह। तो ये चीज़ एरीज़ वालों की ज़िंदगी में इस एतबार से बहुत खूबसूरत है कि साल 2026 की इब्तिदा जो है वो इनकी ज़िंदगी में इनको रूहानी तौर के ऊपर कनेक्टिविटी की तरफ लाएगी। ठीक है। फिर इनकी ज़िंदगी में इनकी सिक्स सेंस बहुत अच्छी रहेगी, इनको चीज़ें होने से पहले फ़ील होना शुरू हो जाएगा, चीज़ें होने से पहले इनको महसूस होना शुरू हो जाएगा। और एरीज़ एक ऐसा ज़ोडिक साइन है कि जो किसी को अगर दुआ देगा तो वो उसकी दुआ भी उसको लग जाएगी। तो ये चीज़ एरीज़ वालों की ज़िंदगी में बहुत अच्छी है। ठीक है। अब इसमें जो अगले ज़ोडिक साइन की बात करें तो सेकंड जो ज़ोडिक साइन बनता है वो फिर आएगा कैंसर बुर्ज सरदार। ठीक है। कैंसेरियंस वाले जो ज़ोडिक साइन है इब्तदाई तौर के ऊपर साल 2026 में देखें तो ये अपनी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं पे अपनी एक इंट्यूशंस की जो जर्नी होती है, जो कि कहीं ना कहीं पे अपनी ज़ात को पहचानने के अलावा ऐसी सोच या ऐसे ख्वाब या ऐसी इल्हामात जो इनको कहीं ना कहीं पे फील हो रहे हैं, जी उस चीज़ को पहचानने की तरफ बढ़ना शुरू होंगे। तो ठीक ये अपनी ज़िंदगी में जो इंडिकेशंस इनको हमेशा से मिल रही होती थी, उस इंडिकेशन को ये किसी न किसी तौर पे या इग्नोर कर रहे थे, या इनको समझ नहीं आ पा रही थी कि वो इंडिकेशंस जो आ रही हैं वो इंडिकेशंस इनको किस डायरेक्शन में लेके जा रही हैं। ठीक है। तो इस साल में इनको इब्तिदा से ही वो चीज़ें समझ आना शुरू होंगी
انٹیوشن کے اعتبار سے. پھر اس سال کے دوسرے فیز میں یہ اپنی زندگی میں اسپریچولی طور کے اوپر بہت زیادہ ویل آرگنائزڈ ہوں گے اور اپنی بہت ساری ایسی ریاضت میں انوالو رہیں گے جو کہ مراقبہ ہو, چلہ کشی ہو, اور کہیں نہ کہیں پہ اسپریچولی طور کے اوپر اپنے مشاغل کو, اپنے ارادوں کو اور اپنے سوشلی طور کے اوپر سرکل کو اس طرح گرو کرنا ہے جو کہ کہیں نہ کہیں پہ روحانی افراد کے ارد گرد ہوں. ٹھیک. تو اس اعتبار سے کینسیرین دوسرا زوڈک سائن ہوگا جو کہ اپنی ذات کو پہچاننے کے علاوہ, اپنی انٹیوشنز کو پہچاننے کے علاوہ اپنی ذات کو لوگوں کے ساتھ کنیکٹ کروانا شروع کرے گا کہ نہ صرف وہ اس سفر میں مزید آگے بڑھے بلکہ لوگوں سے فیض حاصل کرنا شروع ہو. تو یہ چیز کینسیرینس والوں کی زندگی میں اس اعتبار سے بہت اچھی ہے. ٹھیک ہے. اب دوسرے زوڈک سائن کے بعد جو تیسرا زوڈک سائن آتا ہے لیو برج اسد. ٹھیک ہے. لینز والوں کو دیکھا جائے تو لینز والوں کی زندگی میں ٹریولنگ ہے, سفر ہے, روحانی سفر بھی ہیں اور کہیں نہ کہیں پہ اس طرح کے ٹریولنگس بھی ہیں جو کہ اپنی ذات کو پہچاننے کا سفر ہے. ٹھیک ہے. اپنی اس ذات کو پہچاننے کا سفر جس کو یہ کبھی تھوڑا سا نیگلیکٹ کرتے چلے آ رہے ہیں. تو لینز ایک ایسا زوڈک سائن ہے جس کے لیے سال 2026 میں ان کو سچے خواب آنا شروع ہوں گے. جی. سچے خوابوں کا متواتر آنا, ایسے خیالات کا, ایسی سوچوں کا متواتر آنا جو کہ کچھ ہی عرصہ کے بعد وہ پوری ہو جائے. تو اس اعتبار سے یہ اپنی زندگی میں لوگوں کو گائیڈ کر سکتے ہیں, بلیسڈ کر سکتے ہیں, لوگوں کو ان کی زندگیوں کے بارے میں کچھ اچھائی اور بہتری کی طرف لے کے آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ چیز تیسرا زوڈک سائن ہے لیو, تو جس کی زندگی میں اسپریچولی طور کے اوپر یہ چیز اللہ تعالیٰ ان کو اس سال عطا کرنا شروع کرے گا. ٹھیک ہے. اور اس میں زیادہ ان کا پیک ٹائم ہوگا جو کہ سٹارٹ ہوگا اینڈ آف مئی سے اور یہ چلے گا پھر نومبر تک. تو یہ ان کی زندگی میں یہ پیک ٹائم ہے جو کہ اسپریچولی طور کے اوپر بہت ویل کنیکٹڈ ہوں گے. ٹھیک ہے. یہ اس میں آگے ہمارے پاس تیسرا زوڈک سائن. جی. چوتھے زوڈک سائن کی بات کی جائے تو چوتھا جو زوڈک سائن ہے وہ بنتا ہے لبرا برج میزان. ٹھیک ہے. لبرنس والوں کو دیکھا جائے تو ابتدا سے ہی یہ اپنی زندگی میں اپنی ذات کو یا اپنے ذات کے مقصد کو پہچاننے کی طرف بڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس اعتبار سے یہ ٹریول بھی کر سکتے ہیں, لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ بھی کر سکتے ہیں اور اسی مقصد کو لے کے یہ متعدد ایسی سفر کریں گے جو کہ اندرون ملک بھی ہوگا اور بیرون ملک بھی ہوگا, جی. جو کہ روحانیت کے اعتبار سے لنک کر رہا ہو, اسپریچولی طور کے اوپر جرنی کے اعتبار سے لنک کر رہا ہو اور روحانی ٹریولنگز بھی ہیں جس میں حج, عمرہ, زیارات بھی ہیں. تو لبرنس ایک ایسا زوڈک سائن ہے جو کہ متعدد اس طرح کے فیزز سے گزرے گا کہ جس میں ان کی زندگی جو ہے وہ دنیاوی اعتبار سے ہٹ کے روحانی طور کے اوپر کنورٹ ہونا شروع ہو. بالکل. تو لبرنس ایک ایسا زوڈک سائن ہے جو کہ اپنی سوچ میں متعدد تبدیلیاں محسوس کرنا شروع کرے گا ہر گزرتے مہینے کے ساتھ. ٹھیک ہے. اور یہ اسپریچول جرنی ان کی زندگی میں تھوڑی سی جو تیزی کی طرف آنا شروع ہوگی وہ فیز ان کی زندگی میں شروع ہوگا 15 فروری سے. ٹھیک ہے. 15 فروری سے لے کے پھر یہ فیز ان کی زندگی میں اختتام سال تک چلے گا کہ اس فیز میں ان کو متعدد اس طرح کے واقعات, اس طرح کی سوچیں, اس طرح کے لوگوں کا ملنا اور اس طرح کی کہیں نہ کہیں پہ اندر سے کچھ اس طرح کی آواز آتے رہنا اور کچھ اس طرح کی خواب آتے رہنا جو کہ ان کو بے چین کیے رکھیں کہ ان کو زندگی میں اصل مقصد کی طرف کہاں بڑھنا ہے. جی. تو یہ چیز چوتھا زوڈک سائن ہے جو کہ لبرنس والوں کے ساتھ پیش آئے گی. ٹھیک ہے. پھر آئے گا کیپریکان برج جدید. جی. کیپریکونینز والوں کو دیکھا جائے تو اس سال کی ابتدا سے ہی یہ اپنی زندگی میں کافی حد تک اپنی ذات کو نفی کرتے ہوئے اپنی زندگی میں لوگوں کے لیے کچھ نہ کچھ کرنے کا جذبہ رکھیں گے. ٹھیک ہے. لوگوں کی اچھائی کے لیے, بھلائی کے لیے, لوگوں کی بہتری کے لیے اور اپنی خواہشات کو, اپنی سوچوں کو نفی کرتے ہوئے یہ اپنی ذات سے کچھ فلاحی کاموں کی طرف دلچسپیاں بڑھانے کی طرف چیزوں کو لے کے جائیں گے. اور یہی سال ان کی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ ان کو عبادات کی طرف بہت زیادہ مائل کرے گا. ان کو فرائض عبادات سے ہٹ کے نفلی عبادات اور اس طرح کی عبادات جو کہ انسانیت کے اعتبار سے. جی. تو یہ صحیح معنی میں ایک عبد ہونے کا حق جو ادا کرنے کا صحیح طریقہ ہے تو کیپریکونینز اس طرف بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے. پھر اس فیز میں کیپریکونینز والوں کا یہی سینیریو مزید اور زیادہ تقویت پکڑے گا اور ان کو زندگی میں وہ چیزیں سمجھنے کا موقع ملے گا جو کہ اب تک یہ نہیں سمجھ پا رہے. اور وہ فیز ان کی زندگی میں شروع ہوگا 2 جون سے. اچھا. 2 جون سے ان کی زندگی میں یہ فیز بہت زیادہ امپلسیولی, بہت زیادہ شدت سے ان کے اوپر طاری اور مسلط ہونا شروع ہوگا اور ان کی زندگی میں اس طرح کی متعدد تبدیلیاں یہ محسوس کریں گے جو کہ اب سے پہلے ان کی زندگی میں نہیں آئیں. اور یہ تمام تر وہ تبدیلیاں ہوں گی جو کہ ان کی سوچ میں دنیاوی لذتوں کو ختم کرنا, دنیاوی خواہشات کو ختم کرنا اور اپنی ذات کی نفی کرتے ہوئے لوگوں کے لیے, بھلائی کے لیے یا اپنے ارد گرد کے ماحول کو کچھ اچھا ڈیلیور کرنے کی سوچ کے اعتبار سے ہو. تو یہ 5 زوڈک سائنز ہیں جس اعتبار سے یہ سال ان کی زندگی میں روحانی طور پہ, اسپریچولی طور پہ اور فلاحی طور پہ بہت زیادہ انشاءاللہ خوبصورت ہوگا. ایریز ہے اس میں, ایریز ہے,
कैंसर है, कैंसर लियो है, लियो है, लिब्रा है और कैप्रिकॉर्न। कैप्रिकॉर्न। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया ज़ंजानी साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाजरीन, सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब की आप लोगों ने गुफ्तगू सुनी। 5 ज़ोडिक साइन ऐसे हैं जो रूहानियत में कमाल हासिल करने वाले हैं, रूहानी सफ़र पर जा सकते हैं, रूहानियत में इनकी बहुत ज़्यादा ग्रिप होगी और रूहानियत में वज़ाइफ के ज़रिए ये अपनी मंजिल को पा लेंगे। साल 2026 में 5 ज़ोडिक साइंस के बारे में मुसव्वर ज़ंजानी साहब ने बताया। उम्मीद करता हूँ वीडियो हमेशा की तरह आप लोगों को पसंद आई होगी। कमेंट्स में आप लोगों ने फीडबैक देना नहीं भूलना। ज़ंजानी साहब का नंबर स्क्रीन पर शेयर होता है। पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं ज़रूर कॉन्टैक्ट करें। नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ फिर मुलाकात होगी आप लोगों से। अल्लाह।